बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम आज की खबर के साथ मैं हूं आपकी होस्ट महविश मुमताज़ बेग। नाजरीन, आज़ाद जम्मू कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान की तारीख़, सकाफ़त, कल्चर, ज़ुबान और पब्लिक मैटर्स, सोशल मैटर्स, पॉलिटिकल मैटर्स से बाखबर रहने के लिए यकीनन आप लोग बहुत से सोशल नेटवर्क से कनेक्ट रहते होंगे। लेकिन आज की इस प्रोग्राम में हम करेंगे बात गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद जम्मू कश्मीर के करंट अफेयर्स पर। डेली बेसिस पर होंगी बात आज़ाद जम्मू कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के हालत हाज़िर पर बात करेंगे और टॉप स्टोरीज़ के साथ बात करेंगे। सो विदाउट वेस्टिंग आवर टाइम लेट्स स्टार्ट द प्रोग्राम। कुछ आज की टॉप न्यूज़ हैं, टॉप स्टोरीज़ हैं, उसके ऊपर आज हम बात करेंगे, आपको ख़बर देंगे कि असल में मामलात क्या चल रहे हैं करंट बेसिस पे आज़ाद जम्मू कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में। नाज़रीन, प्रोग्राम स्टार्ट करने से पहले बता दूं कि आज़ाद जम्मू कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान को बहुत से लोग मिक्सड अप कर देते हैं कि कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान। हालांकि आज़ाद जम्मू कश्मीर एक रियासत है, एक इंडिपेंडेंट स्टेट है। ऑन दी अदर हैंड गिलगित बल्तिस्तान पाकिस्तान का एक प्रॉपर सूबा भी नहीं है। गिलगित बल्तिस्तान पाकिस्तान का एक नॉर्दर्न एरिया है, जबकि आज़ाद जम्मू कश्मीर एक पावरफुल इंडिपेंडेंट स्टेट, हम जिसको कहें कि वज़ीर आज़म भी है, वहाँ पर अदालती निज़ाम भी मौजूद है। हर तरह से आज़ाद जम्मू कश्मीर एक रियासत है, जबकि गिलगित बल्तिस्तान एक नॉर्दर्न एरिया है। तो काइंडली जब भी नाम लिया करें या जब भी इनके हवाले से बात किया करें तो इनकी अहमियत और अफादियत को जानते हुए अच्छे से प्रोनाउंसिएशन के ज़रिए से आज़ाद जम्मू कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान की सिग्निफिकेंस को मद्देनज़र रखते हुए बात किया करें। आज की टॉप स्टोरीज़ की जानिब बढ़ते हैं। मसला कश्मीर पर 30 जनवरी को कुल जमाती कॉन्फ्रेंस बुलाने का ऐलान। पूरी कौम 5 फरवरी को यकजहती कश्मीर मनाए, बैरिस्टर सुल्तान का स्टेटमेंट है। और स्टेटमेंट यकीनन बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। बट अगर हम बात करें कि यौम यकजहती मनाने के लिए आवाम सड़कों पे निकल आए, आवाम जो है जोशो खरोश के साथ इस दिन की अहमियत और अफादियत को मद्देनज़र रखते हुए मनाएं, तो आवाम तो ऑब्वियसली अपने राइट्स के लिए लड़ रही है, फाइट कर रही है। और अगर हम अपने पॉलिटिकल लीडर्स के ऊपर, सोशल लीडर्स के ऊपर नज़र दौड़ाएं तो वहाँ उस फैक्टर पे काम करने की ज़रूरत है। आवाम को तो जब भी आपने कहना है कि अपने राइट्स के लिए बाहर निकल के आए हैं तो वो निकल के आते रहे हैं और इंशाल्लाह इन फ्यूचर में भी ये चीज़ जो है ना देखने को मिलेगी। बट जहाँ काम होते हैं, असम्बली की बात करें या बड़े नेशनल नेटवर्क्स, नेशनल प्लेटफॉर्म्स की, तो वहाँ पर काम करने की ज़रूरत है और इस दिन को जो है वो अच्छे से इसके ऊपर काम करने की ज़रूरत है। खैर, बैरिस्टर सुल्तान साहब ने तो बड़ी अच्छी स्टेटमेंट पास की है। अब इस स्टेटमेंट के ऊपर इम्प्लीमेंटेशन है तो हो जाए तो क्या ही बात है। भारतीय योम जमहूरिया पर कश्मीरियों का योम सयाह मुजाहिरे, रैलियाँ। आलमी बरादरी कश्मीरियों पर मुजालिम बेनकाब करें। क़य्यूम नियाज़ी साहब ने ये स्टेटमेंट दिया है। मुजफ्फराबाद, बाग, नीलम, मीरपुर, कोटली, पलंदरी, जहलम वैली, बिम्बर, हवेली, कहोटा और डडियाल समेत आज़ाद कश्मीर भर में रियासती आवाम ने एहतजाज किया। भारत मुखालिफ नारे सयाह गुब्बारे हवा में छोड़े गए। और सिर्फ एक नारा नहीं कि उनके ख़िलाफ़, जुल्म के ख़िलाफ़ बात कर रहे हैं। मैंने स्टार्ट में भी कहा कि बैरिस्टर सुल्तान साहब ने भी जो स्टेटमेंट दिया है उसमें भी जब हम बात करते हैं कि इम्प्लीमेंटेशन का एक फैक्टर आता है, उसके ऊपर किसने काम करना है, उसके ऊपर कौन बात करेगा, तो यकीनन हमारे पॉलिटिकल जो लीडर्स हैं, यकीनन जो हमारे सोशल वर्कर्स हैं, उनका जिक्र, उनकी जो नाम है वो सर फहरिस्त आते हैं। तो वहाँ पर भी जो है वो नज़र दौड़ाएं अगर क़य्यूम नियाज़ी साहब, तो बहुत ही कोई बेहतर अंदाज में कोई हल निकल सकते हैं। और यकीनन 5 फरवरी जो है बहुत इम्पॉर्टेंट डे है पूरे पाकिस्तान के लिए भी। आज़ाद जम्मू कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान भी इस दिन को चूँकि इन टच में रखते हैं। और नेक्स्ट हम बढ़ते हैं बल्दियाती इंतखाबात की जानिब। नाज़रीन, बल्दियाती इंतखाबात आज़ाद जम्मू कश्मीर की बात करें तो 31 साल बाद चांसेस हैं कि पॉसिबल हो बल्दियाती इलेक्शन जो है वो कंटेस्ट किए जाएं। और लेट्स सी इस गवर्नमेंट में क्या ये पॉसिबल हो पाता है या फिर जो है एक नारे और एक ऐलानात के हद तक महदूद रहते हैं।
بلدیاتی انتخابات نئی حلقہ بندیوں پر تحفظات کو دور کیا جائے، راجہ اشتیاق۔ عوام علاقہ یکجان ہو کر اپنے حق کے حصول کے لیے کوشاں ہیں، چند عناصر انتظامیہ کے ہاتھوں کھیل رہے ہیں۔ بلدیاتی الیکشن یقیناً بہت امپورٹنٹ ہے۔ اب لیٹس سی کہ راجہ اشتیاق صاحب کا بھی جو یہ اسٹیٹمنٹ آیا ہے اس کے اوپر بھی کیا ہم پریکٹیکلی کیا دیکھنے کو ملتا ہے اور کیا نہیں ملتا۔ جاوید وقار صاحب نے بھی ان کا اسٹیٹمنٹ آیا ہے کہ بلدیاتی الیکشن میں ڈمی حکومت کو شکست فاش کر دیں گے۔ شاہ غلام قادر، فاروق حیدر خان چودھری، طارق فاروق اور دیگر قائدین کی بہتر حکمت عملی ایک کارکن کی ایڈجسٹمنٹ ہوگی۔ اور بہت بڑی اسٹیٹمنٹ ہے ان کی یہاں پر بلدیاتی الیکشن کے حوالے سے، چونکہ بلدیاتی الیکشن کی جب بھی ہم بات کرتے ہیں گلی کوچوں کی سیاست کا تذکرہ نکلتا ہے اور اس میں ہے آپ کے بہت ہی اچھے انداز میں پورا ایریا اس میں جو ہے پارٹیسپیٹ کرتا ہے، تو بلدیاتی الیکشن کو سکسیسفل کر دکھا پانا ایک بہت بڑا چیلنج ہے۔ اور اس سے بھی بہت بڑا چیلنج جو ہے وہ یقیناً یہی ہے کہ بلدیاتی الیکشن کنٹیسٹ کیے جائیں، بلدیاتی انتخابات کو یقینی بنایا جائے۔ اب لیٹس سی جیسے کہ سٹارٹ میں کہا کہ اس دور حکومت میں تحریک انصاف کیا اس بات کو پاسبل کر کے دکھا پائے گی یا پھر نہیں، ایک بہت بڑا چیلنج ہے ان کے لیے بھی۔ جب بھی تحریک انصاف کی بات کرتے ہیں تو مہنگائی اور چیزوں کی قیمتوں پر اضافہ، یہ شور شرابے بہت زیادہ ہو رہے ہیں، اور باغ اشیاء خوردنوش کی قیمتوں میں اضافہ، ہوٹلوں پر صفائی کے ناقص انتظامات پر جرمانے۔ عوام تعاون کریں، جہاں پر قیمتیں اصل قیمتوں سے زائد ہیں فوری طور پر اطلاع دیں، کارروائی کریں گے مجسٹریٹ بل سرفراز بیگ۔ یہ اسٹیٹمنٹ بڑی اچھی ہے۔ جرمانے لگنے چاہیے، لیکن جرمانے لگنے سے پہلے اس کی ریزن کے اوپر دیکھنا چاہیے کہ جب آلریڈی حکومت نے اتنی مہنگائی کی ہے تو انڈیویجولی اگر ہم سب بھی اپنا کنٹریبیوشن اس میں ڈال دیں تو جو ایک ہمارا غریب طبقہ ہے وہ کہاں جائے گا۔ چیک اینڈ بیلنس آبویسلی ہونی چاہیے اور مجسٹریٹ کا اور انتظامیہ کا اس میں نظر رکھنا، صورتحال سے آگاہ رہنا یقیناً ایک خوش آئند بات ہے، لیکن اس حد تک اس نوبت کو آنی ہی نہیں چاہیے۔ ان چیزوں کے اوپر بھی ذرا سوچنے کی ضرورت ہے۔ جی ملک طارق صاحب کا اسٹیٹمنٹ ہے، عوام نام نہاد تبدیلی سے تنگ آ چکے ہیں، نیازی ٹولہ جلد رخصت ہو جائے گا۔ عوام کو ریلیف نہیں دیا گیا، عمران خان تاریخ کے نااہل وزیر اعظم ثابت ہوئے، عوام پی ٹی آئی کی حکومت کے جانے کی دعائیں کر رہے ہیں۔ مسلم لیگ نون کا پاکستان اور آزاد کشمیر میں دور اقتدار مثالی رہا، ملک کی تعمیر و ترقی راہ پر گامزن تھا۔ میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے ان کا اسٹیٹمنٹ رہا، یقیناً عوام تو تنگ آ چکی ہے اور ہم ہر سیکٹر میں دیکھیں تو مہنگائی چونکہ عروج پر ہے، بٹ یہ کہنا کہ مسلم لیگ نون نے جو جھنڈے گاڑے اور جو آزاد جموں کشمیر کی تاریخ کو بدل کے رکھ دیا، انفراسٹرکچر کے حوالے سے اور بہت سے دیگر سیکٹر کے حوالے سے انہوں نے بہت بڑے بڑے تیر مارے، تو یہ عوام ہی بتا سکتی ہے کہ کس نے کو اپنے دور حکومت میں کیسا کام کیا، کیسا فیلئر ان کا رہا۔ لیکن ابھی اگر ہم حقیقت کی بات کریں تو یقیناً عوام جو ہے مہنگائی سے پریشان ہیں اور وہ عوام نظر آ رہی ہے۔ اور ناظرین، اسی مہنگائی کے دور میں اگر ہم اپنے روزگار کے حوالے سے بات کریں اور روزگار کمائی کے جو راستے ہیں ان کے اوپر اگر دیکھیں تو سعودی اقامہ ہولڈرز کے اقاموں میں 31 مارچ 2022 تک توسیع کی گئی ہے۔ یہ عرب میڈیا کی رپورٹ ہے اور یقیناً کرونا وائرس کی وجہ سے جو یہ معاملات میں خلل پیدا ہو رہے ہیں، ابھی چونکہ کووڈ کے مزید کیسز جو ہے وہ سامنے نظر آ رہے ہیں، ان کو دیکھتے ہوئے کیسے معاملات کو انڈر کنٹرول، انڈر سچویشن رکھ پائیں گی، گورنمنٹ کے لیے ایک بہت بڑا یہ چیلنج ہے اور دیکھنا یہ ہے کہ عوام کیسے ساتھ دیں گے اور عوام کیسے گورنمنٹ کو اپنے ساتھ لے کر چل پائے گی یا پھر گورنمنٹ عوام کو کیسے اپنے ساتھ لے کر چل پائیں گے، ایک بہت بڑی جو ہے وہ سوال نشان ہے۔
لاسٹ میں ناظرین تعلیم کی بات کریں تو یونیورسٹی آف پنچ میں غیر سیاسی افراد کی تعیناتیاں، پڑھے لکھے نوجوان نظر انداز، عوام میں تشویش۔ وائس چانسلر نے اپنے عزیز و اقارب کو نوازنے میں کوئی کسر نہ چھوڑی۔ جوک در جوک خلاف میرٹ تعیناتیاں عمل میں لائی گئیں، جو آزاد کشمیر کے پڑھے لکھے نوجوان طبقے کی حق تلفی ہے، جو قابل قبول نہیں ہوگی۔ سیاسی و سماجی رہنماؤں کا مطالبہ ہے، اور اگر اسی طرح سے ہم اپنے ایجوکیشن سیکٹر کا بیڑا غرق کرتے رہے تو یقیناً ہمارے جو نوجوان نسل ہے وہ سڑکوں پر ہی آئیں گے اور در بدر کی ٹھوکریں کھانا یقیناً ان کا مقدر بن جائیں گے۔ تو یہ دیکھنا چاہیے، اگر اس جو نیوز میں حقیقت پر مبنی اگر یہ نیوز اس طرح سے پبلش کیے جا رہے ہیں یا ان کے اوپر بات چیت ہو رہی ہے تو پھر گورنمنٹ کو اسٹرکٹ ایکشن لینے کی ضرورت ہے، اداروں کو جو ہے وہ جاگنے کی ضرورت ہے، اور معاشرے کا جو یہ ایک بہت بڑی نیف ہے، ہماری تعلیم بہت بڑا ضرورت اور اس کی امپورٹنس ہے، وی آل اویئر، تو اس کو بچانے کے لیے امپورٹنس کو دیکھتے ہوئے اس کے اوپر کام کرنے کی ضرورت ہے۔ ناظرین، لاسٹ میں چونکہ 5 فروری سے ہم نے سٹارٹ کیا، 5 فروری کے دن کا، بھارتی مظالم جذبہ حریت کو کمزور نہیں کر سکتے، سردار عتیق کا سٹیٹمنٹ ہے۔ ہندوستانی فوج نے جبر و تشدد کا ایسا کوئی ہتھ کنڈا نہیں چھوڑا جو مظلوم کشمیری عوام پر نہ آزمایا ہو، لیکن کشمیری عوام جرأت اور بامردگی اور حوصلے کے ساتھ اپنے موقف پر قائم ہیں۔ ویل اینڈ گڈ، اور اس 5 فروری کے دن کو انشاءاللہ کامیاب کر کے دکھانا ہے اور ظالم کے خلاف ڈٹ کر کھڑے ہونا ہے۔ اسی کے ساتھ اب ہم گلگت بلتستان کے جو ٹاپ سٹوریز ہیں اور ٹاپ نیوز ہیں آج کی، اس کی جانب بڑھتے ہیں، آئیں اس کی طرف۔ ناظرین، اب بڑھتے ہیں گلگت بلتستان کی جانب۔ گلگت بلتستان کی ٹاپ سٹوریز اور سرخیوں سے آپ کو کرتے ہیں باخبر۔ ناظرین، زمینوں کے تحفظ کے لیے صوبائی کابینہ کے فیصلے پر عمل درآمد شروع ہو گیا، دفعہ 144 نافذ۔ گلگت غیر مقامی افراد کو زمینوں کی فروخت پر پابندی 90 روز تک برقرار رہے گی۔ اس دوران ایس ایس پی گلگت اور ریونیو حکام زمینوں کی خرید و فروخت میں ملوث افراد کے خلاف کارروائی کریں گے۔ بڑا اچھا اقدام اور بہت ہی امپورٹنٹ اقدام جو ہے وہ اٹھایا گیا ہے۔ زمینوں کے تحفظ کے لیے کمپینز بھی چل رہے تھے، پی ایم پاکستان عمران خان نے بھی آ کر اس کے اوپر زور دیا، اور یوتھ بھی اس کے اوپر کافی جو ہے وہ سینسٹیو نظر آ رہی تھی، اور اس دفعہ کا نافذ ہونا یقیناً گلگت بلتستان کے عوام کے حق میں بہت ہی زیادہ بہتر ہے۔ لیکن چونکہ یہ 90 ڈیز کا جو پیریڈ دیا گیا ہے، 90 ڈیز میں تو حکومت نے بھی اپنی کوئی کارکردگی دکھانے میں ناکام رہی ہے، تو 90 دن کے اندر اندر یہ جو سٹیٹمنٹ دیا گیا ہے، یہ جو خبر ہے، اس کو کیسے یہ لوگ سکسیسفل کر پائیں گے، کیسے امپلیمنٹ کریں گے اور کیسے ریزلٹس عوام کے سامنے لے کر آئیں گے، آئی تھنک یہ سوچا نہیں ہے، یا اگر سوچا ہے تو پھر یہ بہت ہارڈ کام ہے کہ 90 دن کے اندر یہ تمام چیزوں کو ایک ویل مینیجڈ وے میں لانا، آبزرویشن میں لانا، یوٹیلائز کرنا اینڈ دین ریزلٹ پروڈیوس کرنا۔ یقیناً اٹس ہارڈ ورک، بٹ ذمہ داری ہے یہ، اور اس ذمہ داری کو اگر اچھے سے احسن طریقے سے انجام دیتے ہیں تو کیا ہی بات ہے، اس کے اوپر عوام کو اسٹل سوچنے کی ضرورت ہے۔ ناظرین، جیسے ہم نے بات کی کہ آزاد جموں کشمیر میں 31 سال بعد جو ہے وہ بلدیاتی انتخابات کے اوپر لوگ آ رہے ہیں، پاسبلٹی لگ رہی ہے، چانسز جو ہیں وہ کافی زیادہ بڑھ گئے ہیں، اور اگر ہم گلگت بلتستان کی بات کریں تو 14 سال کے بعد بلدیاتی انتخابات کی بات چیت جو ہے وہ بہت ہی زیادہ جوش و جذبے کے ساتھ چھیڑی جا رہی ہے۔ تو کیا بلدیاتی الیکشن جو ہیں واقعی اس بار ہوں گے؟ تحریک انصاف کی حکومت اس کو کر پائے گی یا پھر دوبارہ جو ہے وہ ایک فہرست میں آتے آتے رہ جائے گی؟ دیکھنا یہ ہے وقت کے ساتھ ساتھ۔ بلدیاتی انتخابات کے لیے الیکشن کمیشن کے پی گلگت بلتستان سے تعاون پر تیار، اور الیکشن کمشنر کے پی محمد رزاق اور ان کی ٹیم کی چیف کمشنر الیکشن کمشنر گلگت بلتستان کو بلدیاتی انتخابات سے متعلق بریفنگ، اور ان تمام چیزوں سے یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ واقعی اس بار الیکشن ہوں گے بلدیاتی، اور دیکھنا یہ ہے کہ وقت کس کا ساتھ دیتا ہے اور کس طریقے سے۔ خیر، تیاریاں اپنی اپنی ٹائم پر پوری کرنی چاہیے، اور راجہ شہباز صاحب چونکہ بڑے ہی
इस हवाले से कॉन्फिडेंट दिखें कि इंतखाबी जो है ये बल्दियाती इंतखाबात हैं होंगे भी और इसको सक्सेसफुल भी करके दिखाएंगे। अब देखना ही है कि कब तक पॉसिबल हो पाता है। और नाज़रीन, उसके साथ साथ ही एक बड़ी इंटरेस्टिंग न्यूज़ जो थी कि दियामर बादशाह डैम की तकमील के लिए मसाइल का हल लाजमी करार और फंड्स सिक्योरिटी की फराहमी, अराजी से मुतल्लिक मामलात का हल, मुतबादिल शाहरा की तामीर यकीनी बनाना होगा। तो ये जो अभी डैम कंप्लीट होने जा रहा है और इसमें जो मुआवजे आने हैं, इसमें जो वैकेंसीज आनी हैं, यूथ इस अभी से इवन इसके हवाले से बड़े परेशान हाल में नज़र आते हैं, दिखाई देते हैं। और यकीनन इस एक चीज़ को हाईलाइट करते रहना बार बार और अपने राइट्स के लिए यहाँ बोलते रहना एक बहुत ही खुशाइन बात है। सो इसको हमें छोड़ना नहीं है लेकिन इसको जो है ना उस तरीके से छेड़ना भी नहीं है, लेकिन साथ साथ इन टच इन कनेक्ट रहने की कोशिश करें और बहुत सी अपॉर्चुनिटीज़ यहाँ से निकलेंगी। नाज़रीन, एक बहुत बड़ा मसला जो इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान में चल रहा है, आम आवाम के लिए भी है। मिस कासिम मीसम साहब का स्टेटमेंट है कि आटे की ब्लैक मार्केटिंग पर सख्त कार्रवाई की जाए। मकामी मार्केट में लोकल फाइन आटा किसी भी मिल से अगर सप्लाई हुआ तो उसे सील कर दिया जाएगा। तो ये बहुत बड़ी स्टेटमेंट है कि आटे की जो ब्लैक मार्केटिंग हो रही है और कहीं से भी फाइन आटा निकला तो सील कर देंगे मिलों को सील करना इज़ नॉट द सोल्यूशन। अगर हम देखें तो मिलों से जो है वो जाकर इंफॉर्मेशन निकालने की ज़रूरत है कि आपके पास जो गंदम की वैरायटी है वो किस तरह से पहुंचाई जा रही है। और जो आवाम कंप्लेंट करती है कि आटा खाने के काबिल भी नहीं है, तो काइंडली ज़रा जाके मिलों में जो है वो वहाँ पर पता तो करें कि किस किस्म का आटा मिल रहा है, उनको पी वीट मिल रहा है, आई वीट मिल रहा है, कौन सा वीट मिल रहा है, वो किन परेशानियों से दो चार हैं। उसके बाद आप उनको सील करें, उनके ऊपर जुर्माने करें, देन इट्स योर राइट। बट बग़ैर कोई इन्फॉर्मेशन, बग़ैर कोई नॉलेज के आप जस्ट अपना एक सियासी जो बयान होता है वो आगे पास करना जो है ना बहुत आसान काम है। इस वक्त आवाम बहुत ज़्यादा मुश्किल हालात में है, लेकिन ये जो आटे की स्मगलिंग की जा रही है, आटे की ब्लैक मार्केटिंग की जा रही है, इसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए बहुत ही अच्छे अंदाज में। नाज़रीन, पंजाब से गंदम जल्द मंगवाई जाएगी। चीफ सेक्रेटरी का ये बयान आया है कि पंजाब से गंदम जल्द मंगवाई जाएगी। अब पंजाब से गंदम, कौन सी गंदम मंगवाई जाएगी और अभी तक कौन सी गंदम आ रही थी, आवाम को कौन सी गंदम मैसर थी, गंदम में क्या ख़राबियाँ हैं, कौन से मुश्किलात दरपेश हैं, ये एक बहुत ही बड़ा सिनेरियो फिर सामने आ जाता है। बहुत बड़े बड़े सवालात यहाँ खुल जाएंगे। सिर्फ गंदम लाना इज़ नॉट द सोल्यूशन, गंदम की क्वालिटी को भी चेक करना होगा। और चूँकि एक सब्सिडी दी गई है आटे के हवाले से, गंदम के हवाले से, तो सब्सिडी को जो है ना वो कोई नाजायज़ फ़ायदा ना उठाते हुए उसके ऊपर अच्छे से अमल दरामद और काम करने की कोशिश की जानी चाहिए। और नाज़रीन, अगर हम स्पोर्ट्स की जानिब बढ़ें तो आजकल हम सब देख रहे हैं कि नाज़रीन, आइस हॉकी टूर्नामेंट के इनेकाद का मकसद सुरमाई सियाहत को फ़रोग़ देना और मौसमियाती तब्दीलियों से मुतल्लिक लोगों में आगाही पैदा करना है। राजा ज़करिया का ये स्टेटमेंट है और टूरिज़्म को प्रमोट करने के लिए बड़ा अच्छा इनिशिएटिव ले रहे हैं। इसमें जो है वो लोकल लोगों को भी और इसके अलावा जो है वो टूरिस्ट को भी बड़ा अच्छे से इंटरेक्ट करवा रहे हैं। इंटरेक्शन इनकी बड़ी अच्छी देखने को नज़र आ रही है और ये बहुत अच्छा एक इनिशिएटिव है जिसमें हर कोई अपना अपना जो है कंट्रीब्यूशन डाल रहा है, इन्वॉल्वमेंट हो रही है, चाहे वो इंतज़ामिया की है, आवाम की है और हमारे हुकूमत की है। तो बड़ी अच्छी जो है ना ये एक इसके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन अच्छे तरीके से होनी चाहिए ताकि जो एक टूरिज़्म का जो सेक्टर है गिलगित बल्तिस्तान में वैसे भी बहुत ज़्यादा उसके ऊपर काम होने की ज़रूरत है। और अगर हम विंटर्स को जस्ट ये सर्दी के हद तक महदूद ना रखें बल्कि इसको भी जो है विंटर टूरिज़्म के ज़रिए से प्रमोट करें तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है पूरे गिलगित बल्तिस्तान के लिए। इसी तरह से PSL होने जा रहे हैं अभी, आपको पता है, और बहुत सी चीज़ें हैं जिनको हमें प्रमोट करने की ज़रूरत है। नाज़रीन, आज के लिए इतना ही। इंशाल्लाह नेक्स्ट प्रोग्राम में टॉप स्टोरीज़ और बहुत ही कुछ ऐसी यूनिक इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर करेंगे जिनको जानना आप लोगों के लिए ज़रूरी होगा और जिनको जानकर यकीनन आप लोगों के नॉलेज में बहुत कुछ इजाफा होगा।
چاہے وہ بات ہو آزاد جموں کشمیر کی یا پھر بات کریں گلگت بلتستان کی، دونوں کی خبر سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیں آج کی خبر۔ میں وش ممتاز بیگ کے ساتھ، اللہ حافظ۔ کیپٹل ون ٹی وی کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے آج ہی چینل سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن کو ضرور کلک کیجیے، ہمارا فیس بک پیج لائک اور فالو کیجیے تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو بر وقت آپ تک پہنچ سکے۔ شکریہ۔